अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर उमैर है और आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्लोनोस्कोपी जो करवाई जाती है। एक टेस्ट होता है जिसमें बड़ी आंख के कैमरे के जरिए देखा जाता है। उस टेस्ट के अंदर जो रिजल्ट्स आते हैं वो क्या क्या होते हैं और आमतौर पे जो रिपोर्ट के अंदर चीज़ें लिखी हुई होती हैं उनका क्या मतलब होता है। ठीक है, तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जिन लोगों को इस बारे में जानना है वो प्लीज़ वीडियो के एंड तक मेरे साथ रहें, तो आपको काफ़ी हद तक क्लोनोस्कोपी की रिपोर्ट करना आ जाएगी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को बाकायदा तौर पे आगाज करने से पहले एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और छोटा सा इंट्रोडक्शन, मेरा नाम है डॉक्टर उमैर और ये चैनल है छोटा सा मेरा एक काविश है सोशल सर्विस के तौर पे कि जो मेडिकल रिलेटेड क्वेश्चंस वगैरह होते हैं वो मैं इस चैनल के ऊपर अपलोड करता रहता हूँ। तो काइंडली जो है वो प्लीज़ चैनल को लाइक भी सब्सक्राइब कीजिएगा और एक छोटा सा कमेंट करके थैंक्स कह दीजिएगा या कुछ भी कह दीजिएगा, एटलीस्ट फीडबैक क्लास भी दीजिएगा। ठीक है, तो और दूसरा ये कि माय नेम इज़ डॉक्टर उमैर, आई एम MBBS ग्रेजुएट और इसके अलावा मैं अपनी आगे स्पेशलाइजेशन कर रहा हूँ, मैं अपना FCPS कर रहा हूँ आगे सर्जरी के अंदर, तो आप मुझे एक जूनियर सर्जन भी कह सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये समझेंगे जो क्लोनोस्कोपी होती है वो टेस्ट कैसे किया जाता है। ठीक है, आई एम रियली सॉरी फॉर द नॉइस। टेस्ट क्लोनोस्कोपी का जो टेस्ट होता है उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एक चीज़ की, क्लोनोस्कोपी टेस्ट के लिए प्रिपेयर किया जाता है, यानी कि आपको तैयार किया जाता है। अब ये तैयारी क्या होती है, देखिए एक कैमरा आपकी बड़ी आंख के जरिए, ठीक है, आपकी बड़ी आंख को देखेगा, सही है। अब उसके लिए क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, एक तो आपका जो पखाना है या बड़ी आंत है वो खाली होनी चाहिए, तो इसलिए अमूमन तौर पे 12 या 24 घंटे पहले NPO कर दी जाती है, नील पर ओलर, यानी कि आपको खाना पीना बंद कर दिया जाता है। ठीक है, उसके साथ साथ अमूमन लोगों को जो है वो कहा जाता है कि पानी वगैरह इस्तेमाल करें ज़्यादा, ताकि बड़ी आंत अच्छे तरीके से साफ़ हो सके, ताकि कैमरे में अच्छे तरीके से देखा जा सके। दूसरा, समटाइम्स क्या होता है कि एक दवाई होती है, एनिमा कहा जाता है, ये बड़ी पेशाब की जगह से एक बोतल टाइप होती है, इसको अंदर जो है वो दबाना होता है। इससे क्या होता है कि बड़ी आंत मज़ीद साफ़ हो जाती है। तो सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट है कि अच्छे से प्रिपेयर किया हो, ठीक है ना, यानी अच्छे से बड़ी आंत तैयार की हुई हो। अगर आपका जो है वो बड़ी आंत साफ़ नहीं होगी, उसमें जो है वो पखाना होगा या फिर गंदगी होगी, तो उसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आता है, जो रिपोर्ट होगी उसके अंदर एक चीज़ लिखी हुई होती है, कहते हैं जी इसको फीकल लोडेड, ठीक है ना, रेक्टम या फीकल लोडेड कॉलोन। अब इसका मतलब क्या होता है, फीकल कहते हैं खाने को, ठीक है, यानी फीकल लोडेड कि हम देख नहीं पाए, इस वजह से अच्छे तरीके से हम बता नहीं सकते। तो अमूमन रिपोर्ट के अंदर ये चीज़ लिखी होती है कि जी फीकल लोडेड रेक्टम, सही है, तो इसका मतलब ये होता है। अच्छा, इसके अलावा समटाइम्स ये होता है कि रिपोर्ट के अंदर एक चीज़ लिखी हुई होती है पॉलिप, ठीक है जी, पॉलिप नोट किए गए। अब ये पॉलिप क्या होता है, ये यूं समझें जैसे गुब्बारा होता है ना, इसी तरीके से जो आपकी बड़ी आंत होती है उससे छोटे छोटे गोश्त के गुब्बारे टाइप निकल रहे होते हैं। ठीक है, तो पॉलिप आमतौर पे जो है वो खतरनाक नहीं होते। समटाइम्स एक सॉलिडेरिटी या सॉलिडेट या समथिंग करके इस तरह का कोई ना कोई एक वर्ड ही लिखा होगा, या सिंगल पॉलिप करके लिखा हुआ होगा कि एक या दो पॉलिप है, तो आमतौर पे इस तरीके से खतरनाक नहीं होते जब सिंगल या एक दो पॉलिप होते हैं। ठीक है, अगर पॉलिप्स हंड्रेड्स की तादाद में आ रहे हैं, ठीक है, रिपोर्ट के अंदर लिखा है जी 100 पॉलिप्स हैं, 50 पॉलिप्स हैं, जब इतने ज़्यादा पॉलिप्स लिखे हुए होते हैं तो आमतौर पे ये किसी खतरे की निशानदेही होती है। ठीक है, इसी तरह एक चीज़ कहलाती है डायवर्टिकुलाइटिस या डायवर्टिकुलम। ये क्या होता है कि जो बड़ी आंत होती है उसमें जो है वो समझिए एक किस्म का खड्डा हो जाता है, आउट पाउचिंग हो जाती है। ठीक है, तो डायवर्टिकुलम अमूमन तौर पे जो है वो उसकी वजह से पेन हो रहा होता है, समटाइम ब्लीडिंग हो रही होती है पखाने के अंदर, ठीक है, और समटाइम्स कुछ भी नहीं कर रहा होता, सही है। इसके अलावा जो रिपोर्ट है उसके अंदर ये भी लिखा हो सकता है समटाइम्स के जी बिनाइन मास नोटेड। अब ये बिनाइन का मतलब क्या होता है कि ऐसा गोश्त जो कि लग रहा है कि कोई कैंसर नहीं है, सिर्फ छोटा सा गोश्त उभरा हुआ है। ठीक है, तो ये कहलाता है बिनाइन। ठीक है, समटाइम्स होता है कि गोश्त बाहर निकला हुआ होता है बड़ी आंत के अंदर या छोटी आंत के अंदर, या जिस तरीके से भी रेक्टम, कोलोन, ठीक है ना, तो सीकम तक अमूमन तौर पर देख सकते हैं। तो सीकम तक अमूमन तौर पे देखा जाता है क्लोनोस्कोपी के दौरान, तो अमूमन वहाँ पे जी मेंशन कर दिया जाता है न्यू प्लास्टिक लीजन। ठीक है, कि न्यू प्लाज्म का मतलब होता है आमतौर पे कि कैंसरस चीज़ है, ठीक है, या सस्पेक्टेड न्यू प्लाज्म लिखा होता है, यानी कि कैंसर हो सकता है। ऐसी सूरतों में क्या किया जाता है कि जो आंत होती है, ठीक है, बड़ी आंत होती है, ये लार्ज इंटेस्टाइन, रेक्टम या जहाँ से भी जो है वो आपको डॉक्टर को शुबा होता है कि भाई क्लोनोस्कोपी के अंदर जो है वो ये मसला आ रहा है, तो अमूमन वहाँ से किया जाता है कि वहाँ पे एक छोटा गोश्त का टुकड़ा लिया जाता है जिसे कहते हैं बायोप्सी। ठीक है ना, ये आमतौर पे बायोप्सी के जरिए क्या किया जाता है, उसका टुकड़ा लेके तो उसको टेस्ट के लिए भिजवा दिया जाता है। उसका फ़ायदा क्या होता है कि एक पैथोलॉजिस्ट बाकायदा तौर पे माइक्रोस्कोप रखता है और सारी चीज़ें चेक करता है,
چیک کرنے کے بعد جو ہے وہ آپ کو بتاتا ہے کہ بھائی کوئی جو یہ گوشت کا ٹکڑا لیا کیا ہے، کہیں اس میں کینسر یا ایسی کوئی چیز تو نہیں ہے. تو اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ جو آپ کا ٹیسٹ والا ہوتا ہے یا کلونوسکوپی والا یا آپ کو انفارم کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہوتا ہے جی کلونوسکوپی ود بایوپسی. ٹھیک ہے، عام طور پہ نیو پلاسٹک سسپیکٹڈ لیجن ہوتا ہے. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ صرف اور صرف کلونوسکوپی کے اندر ایک چیز لکھی ہوئی ہوتی ہے، گروتھ. ٹھیک ہے، سرکمفرنشل گروتھ. ٹھیک ہے، عام طور پہ لکھا ہوا ہوتا ہے، یہ سیسائل گروتھ اس طریقے سے کر کے لکھا ہوا ہوتا ہے. تو عام طور پہ یہ جو گروتھ کا ورڈ یوز کیا جاتا ہے یہ تب یوز کیا جاتا ہے جب گوشت بڑا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور اگر سرکمفرنشل گروتھ ہے تو عام طور پہ یہ اچھی نہیں سمجھی جاتی. ٹھیک ہے، تو کلونوسکوپی جو ہوتی ہے اس میں مختلف قسم کی جو ہے نا رپورٹ کے اندر چیزوں کا انکشاف کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اس میں پالپ میں نے آپ کو بتا دیا، ڈائیورٹیکولم کا میں نے آپ کو بتا دیا. ٹھیک ہے، گروتھ کا میں نے آپ کو بتا دیا، فیکل لوڈڈ میٹر کا کیا مطلب ہوتا ہے یہ میں نے آپ کو بتا دیا. اور سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ کلونوسکوپی پہ جو کلونوسکوپی کا ڈاکٹر ہوتا ہے وہ یہ بھی ریکمینڈ کر دیتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کو ہیمورائڈس ہوں یا ایسی کوئی چیز ہو، تو یہ بھی مینشن کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے، اچھا یہ ہو گئی گروتھ کی بات. اس سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کو السریٹیو کولاٹس نام کی ایک بیماری ہو سکتی ہے یا کرون ڈیزیز نام کی ایک بیماری ہو سکتی ہے. یہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جو بڑی آنت ہوتی ہے اس میں ٹی بی بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، تو ایسی صورتوں کے اندر بھی کلونوسکوپی کافی ہیلپ فل ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا، تو اس میں کیا ہوتا ہے عام طور پہ جو کلونوسکوپی کر رہا ہوتا ہے ڈاکٹر وہ رپورٹ کے اندر یہ چیز مینشن کر دیتا ہے کہ مجھے کوئی انفیکشن لگ رہا ہے. ٹھیک ہے نا، کہیں پہ کوئی جراثیم نے حملہ کیا ہوا ہے یا انفلیمڈ لگ رہی ہے، اس طرح کے ورڈز بھی یوز کیے جاتے ہیں. عام طور پہ ان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کی بڑی آنت ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی انفیکشن چل رہا ہے یا پھر آپ کی جو بڑی آنت ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی اس قسم کی پرابلم چل رہی ہے کہ انفلیمیشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے نا، تو سم ٹائمز جو ہے وہ رپورٹ کے اندر ایک چیز مینشن کی ہوئی ہوتی ہے کہ السر نوٹڈ. ٹھیک ہے، اب السر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے نا، یا لیجن نوٹڈ کر کے لکھا ہوا ہوتا ہے رپورٹ کے اندر. لیجن کا مطلب ہوتا ہے عام طور پہ زخم کا. ٹھیک ہے، اور السر کا مطلب بھی ہوتا ہے عام طور پہ زخم کا. ٹھیک ہے، تو ایسی صورتوں میں اگر رپورٹ کے اندر مینشن کیا ہوا ہو کہ بھائی السر نوٹڈ، ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ کہ آپ کی بڑی آنت میں کوئی زخم ہوا ہوا ہے. ٹھیک ہے، عام طور پہ لیجن نوٹڈ کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ کوئی زخم ہوا ہوا ہوتا ہے. اور ایک چیز بڑی اچھی بات ہوتی ہے کلونوسکوپی کی، کیونکہ یہ کیمرے کی مدد سے کی جا رہی ہوتی ہے تو جو کلونوسکوپی کا جب رزلٹ دیا جاتا ہے تو عام طور پہ رزلٹ کے ساتھ اس کی پکچرز بھی پرووائڈ کی جاتی ہیں. ٹھیک ہے نا، تو وہ پکچرز بھی آپ نے لازمی سنبھال کے رکھنی ہوتی ہیں. تو کلونوسکوپی کے متعلق جو رزلٹس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک عام آدمی کو جو چیزیں پتہ ہونی چاہیے، میں نے کوشش کی ہے کہ وہ تمام چیزیں جو ہے وہ میں اس ویڈیو کے اندر آنسر کر دوں. اور میری پوری کوشش رہی ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ سادہ زبان استعمال کروں. تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو چیز اچھے سے سمجھ میں آئی ہوگی. ٹھیک ہے، اگر آئی ہے تو پلیز جو ہے وہ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ویڈیو کو لائک کیجیے گا. اور کوئی سوال وغیرہ ہوں تو آپ پلیز سے پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو ڈسکرپشن میں ایک لنک مل جائے گا جس کے اوپر آپ جا کے میں نے ایک ہیلپ فارم بنایا ہوا، اس میں جو ضروری ڈیٹیلس ہوتی ہیں وہ آپ فل آؤٹ کر سکتے ہیں. تو جیسے ہی میں ویکلی یا منتھلی لائیو سیشن کرتا ہوں تو اس کے اندر میں عموماً وہ تمام جو پرابلمز ہوتی ہیں ان کو میں ڈسکس کرتا ہوں. ٹھیک ہے، تو بائی دیٹ اس ویڈیو کو اختتام کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کلونوسکوپی کا ٹیسٹ کیسے ہوتا ہے، کیا کیا چیزیں کی جا سکتی ہیں، تو آپ کو ایک ویڈیو یہاں پہ مل جائے گی. ٹھیک ہے، جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کلونوسکوپی کے ٹیسٹ کے دوران کیا کیا چیزیں ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو دیٹس آل، دس ڈاکٹر عمیر سائننگ آف. اللہ حافظ.